بینوا کی نوا سنتا ہے، التجا سب کی خدا سنتا ہے۔ التجا سب کی خدا سنتا ہے، اور ہم کے بندے کے بندے ہیں، ثنا کرتے ہیں، اور وہ کہ خالق ہے صدا سنتا ہے۔ میرے رب تو رب الارباب، رباب مشرقین دا رب، مغربین دا رب، میرے رب تو رب الارباب، رباب مشرقین دا رب، مغربین دا رب، روزی ساریاں یزیدیاں نو دے جان دے، ہو کے کربلا والے حسین دا رب، مل کے پڑھ لو، بندہ آسی ہوں، میں بندہ آسی ہوں، خطا کار ہوں، مولا مولا میں بندہ آسی ہوں، آسی میں بندہ آسی ہوں، خطا کار ہوں، مولا مولا میں بندہ آسی ہوں، خطا کار ہوں، مولا مولا لیکن تیری رحمت کا طلبگار ہوں، مولا مولا لیکن تیری رحمت کا، تیری رحمت کا ربا معاف چکر مڈ جرمانوں، بے شک میں اوگن ہاراں، معاف چکر مڈ جرمانوں، بے شک میں اوگن ہاراں، پر جدے واسطے کل کائنات بنائی ہا، او دیال دا میں عبداراں، لیکن تیری رحمت کا طلبگار ہوں، مولا مولا میں بندہ توجہ ہے بھی سارے آندھی، جدی توجہ ہے بولے سبحان اللہ۔ بندہ کون کسے نو کے دے سکدا ہے، ایک صرف دعا کر سکدا ہے، جے ہووے
वे सज्जन ते सज्जन दे रूप अंदर सारी उम्र वफा कर सके जे मंगनाई रब तो मंग जेड़ा असल अता कर सकदा जेड़ा खूचों कट के यूसुफ नो सारे मिस्र दा शाह कर सके वाबस्ता है उम्मीद मेरी तेरे करम से वाबस्ता है उम्मीद मेरी तेरे करम किसी की किसी से और किसी की किसी से मेरी वाबस्ता है उम्मीद मेरी तेरे करम से क्योंकि तेरा हूँ फकत तेरा मौला तेरा हूँ फकत तेरा परस्तार हो मौला मौला तेरा हूँ फकत तेरा किसी की उम्मीद किसी से वाबस्ता है और किसी की उम्मीद किसी से वाबस्ता है पर मेरी तो वाबस्ता है उम्मीद सिर्फ तेरे करम से क्यों तेरे करम से वाबस्ता है क्योंकि तेरा हूँ फकत तेरा मौला तेरा हूँ फकत तेरा परस्तार हूँ मौला मौला मैं बंदाए मैं तो आसी हूँ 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 मैं तो आसी आसी दा मतलब हुंदा गुनाहगार की मतलब हुंदा है गुनाहगार जेड़ा बंदा अपने आप नू सेठ नहीं ना समझदा गुनाहगार समझदा है और इस महफिल विच इस नीयत दी वजह तो आया कि साडे पिछले सारे गुनाह माफ हो जाणगे ठीक है इस नीयत दे नाल जेड़ा बंदा आया और रब दी बारगाह दे अंदर अखां बंद करके एक बारी कह देवे मैं तो आसी हूँ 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 मैं तो आसी मुजरिम हो तो मुँह अश्कों से धोते हुए आओ और कह दो मैं तो आसी हूँ मैं तो आसी हूँ मैं तो आसी हूँ मैं तो आसी समझिएगा समझने वाली बात है कि मुजरिम हो हाँ मैं तो आसी हूँ तुम अश्कों से धोते हुए आओ मतलब क्या है आओ दर तवाब पे रोते हुए आओ अब कुरान में मज़कूर है तौबा का तरीका यानी दर महबूब से होते हुए आओ और कह दो मैं तो आसी हूँ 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 मैं तो आसी तेरी रहमत का तलबगार हो मौला मौला लेकिन तेरी रहमत का हमारी बेवफाई पर भी इतना प्यार करते हो
ہماری بے وفائی پر بھی اتنا پیار کرتے ہو، ہماری بے وفائی پر اتنا پیار کرتے ہو، ہماری بے وفائی پر اتنا پیار کہ میرا رب تو رب الارباب ربا، مشرقین دا رب مغربین دا رب، روزی ساریاں یزیدیاں نو دئی جانے، او کے کربلا والے حسین دا رب ہماری بے وفائی پر اتنا پیار کرتے ہو خدا بندہ، اگر ہم با وفا ہوتے تو کیا ہوتا، اگر ہم با وفا ہوتے تو کیا ہوتا، آسی ہوں میں تو آسی ہوں، میں تو آسی ہوں، میں تو آسی ہوں، میں تو آسی، لیکن تیری رحمت کا